कांग्रेस के दिग्विजय सिंह, मणिशंकर अय्यर, जयराम रमेश जिस तरह आप पार्टी की तरफदारी कर रहे हैं और नरेंद्र मोदी के खिलाफ उनको आगे करने का बकायदा औपचारिक तौर पर जैसे बयान दे रहे हैं, उससे क्या लगता नहीं कि कांग्रेस नरेंद्र मोदी से लड़ने का आउटसोर्सिंग आपको कर रहे हैं? दिग्विजय सिंह, जयराम रमेश, मणिशंकर अय्यर कट्टर कांग्रेसी हैं जी, इंदिरावादी हैं, कभी कांग्रेस के छोड़ के नहीं गए। उनको वो प्रयोग कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं केजरीवाल के नाम को लेकर के। उनको लगता है केजरीवाल उनके खिलाफ बोलता, उनके साथ अलायंस करके उसको सत्ता में ला करके दिल्ली में उसकी साक्षरता पे, क्रेडिबिलिटी पे उन्हें क्वेश्चन मार्क कर दिया। अब उसके लिए जिम्मेवारी ये हो जाती है कि उसकी अगर आप क्रेडिबिलिटी खत्म कर देंगे तो वो केजरीवाल जो पहले कांग्रेस के खिलाफ वोट मांगता था वो बीजेपी के खिलाफ वोट मांगेगा और कांग्रेस को क्रिटिसाइज नहीं करेगा। उससे नुकसान मोदी का होने वाला नहीं है। उसके वो यूज करना चाहते हैं उसको, परंतु केजरीवाल ने जिस तरह दिल्ली के अंदर नुकसान कांग्रेस को किया उस तरह से बीजेपी का नुकसान नहीं किया। हालांकि बीजेपी के वोट कम हुए, कुछ सीटें कम हुई, परंतु कांग्रेस के लोग केजरीवाल को अपनी एक ढाल बनाना चाहते हैं जिसके माध्यम से वो मोदी पर अटैक कर सके। नहीं, आपका ये कहना था कि केजरीवाल की विश्वसनीयता को वो खत्म करना चाह रहे हैं, ढाल बनाना चाहते हैं, या ढाल बनाना चाहते हैं, विश्वसनीयता खत्म या दोहरा। लेकिन इसमें तो कांग्रेस कहीं नहीं रहेगी। मतलब न आप केजरीवाल का इस्तेमाल कर सकते हैं, न खुद आप और नरेंद्र मोदी के लिए की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। ये देखिए, जब वो जहां भी टक्कर हो रही है बीजेपी में और कांग्रेस में, वहां अगर केजरीवाल जाते हैं तो केजरीवाल जब बोलेंगे बीजेपी के खिलाफ तो लोग सवाल उठाएंगे कि आप इनकी समर्थन से सरकार बना के बैठे हुए हैं, तो आपकी विश्वसनीयता क्या है? जो आप बोल रहे हैं आप कांग्रेस के खिलाफ कम बोलते हैं, बीजेपी के खिलाफ ज्यादा बोलते हैं, तो कांग्रेस का दोहरा तरीका है। मतलब दोहरी मार कांग्रेस केजरीवाल पे मार रही है। केजरीवाल इस बात को समझ नहीं रहे कि उनके ट्रैप में आकर छोटी सी सत्ता के लिए, टेम्पररी सत्ता के लिए वो अपनी क्रेडिबिलिटी को खत्म कर रहे हैं। क्योंकि कांग्रेस के ऊपर उनका वार एकदम फीका पड़ जाएगा कांग्रेस बीजेपी के मुकाबले में, कि जहां भी टक्कर हो रही है सीटें कांग्रेस से बीजेपी छीनने की कोशिश करेगी, ना कि बीजेपी से कांग्रेस छीनने की कोशिश करेगी। इसलिए कांग्रेस की जगह लोग अब केजरीवाल को वोट नहीं देंगे, क्योंकि केजरीवाल कांग्रेस में जो फर्क था वो दिल्ली में सत्ता आने के बाद वो खत्म हो गया। नहीं, जैसे दिल्ली में हुआ, दिल्ली में भले कांग्रेस के वोट आपने खाए हो, लेकिन कुल मिला के भाजपा को तो रोका उसी तरह जैसे हरियाणा है। हरियाणा में कांग्रेस की सरकार है, उसके खिलाफ कांग्रेस अपनी एंटी इनकम्बेंसी में एक विकल्प केजरीवाल का पैदा करके बीजेपी को रोकेगी। ये नहीं लगता ये रणनीति? कांग्रेस अपने पैर में कुल्हाड़ी थोड़ा मारेगी। नहीं तो वो कुल्हाड़ी मारती है, यही तो 1 लाख टके का वही मैं कह रहा हूँ कि कांग्रेस की स्ट्रेटजी बड़ी क्लियर है कि बाकी स्टेट के, दिल्ली जो है अर्बन एरिया है जहां पर 2% बीजेपी के वोट कम हुए, मोदी का जादू दिल्ली में नहीं चला। मतलब लेकिन मैं दूसरी बात कह रहा हूँ, महानगरों में जैसे मुंबई ले लीजिए आप, या जैसे गाजियाबाद लीजिए या हरियाणा लीजिए, यहाँ फिर कांग्रेस किस तरह उसको आगे करेगी? मैं कह रहा हूँ दिल्ली का जो आप है, दिल्ली के, क्योंकि मोदी को ऐसा लगता था जैसे मोदी दिल्ली का चीफ मिनिस्टर बन रहा है। लोग चाहते थे कि दिल्ली का चीफ मिनिस्टर कौन बने, कि मोदी बन नहीं सकता था, इसलिए केजरीवाल को उन्होंने चुना। शीला दीक्षित को रिजेक्ट कर दिया। बीजेपी ने अगर डॉक्टर को पहले से प्रोवाइड किया था तो ये असर नहीं होता, पर रोकने में आप समर्थ हैं। परंतु अगर कांग्रेस ये चाहती है कि केजरीवाल को यूज करके वो मोदी को रोक पाएंगे, मेरे को लगता है उसके अंदर कोई सफलता नहीं होगी, कांग्रेस का ज्यादा नहीं होगी। नहीं, लेकिन कांग्रेस के अंदर की सोच को आप देखें तो अंदर की सोच में कांग्रेस क्या रणनीति बनाती हुई? कांग्रेस की सोच यही है केजरीवाल को खत्म करना है जल्दी से। मतलब पहले केजरीवाल है उनका टारगेट, या नरेंद्र मोदी? उन्होंने दिल्ली में रोक के रखा है ताकि कांग्रेस के ऊपर जो आक्रमण करता था वो कम हो जाए। तो केजरीवाल को समाप्त करके, उसकी क्रेडिबिलिटी समाप्त करके फिर वो नरेंद्र मोदी से सीधे भिड़ेंगे। नरेंद्र मोदी वो तो मान के चल रहे हैं कि कांग्रेस 2014 के अंदर सरकार में नहीं आने वाली है, वो दूसरे अलायंस को बनाने वाली है सरकार। नहीं, पर फिर इससे एक बात प्रभु जी ये बात निकल के आती है, इसका मतलब ये कि कांग्रेस की प्राथमिकता में नरेंद्र मोदी को रोकना नहीं है ना, बिल्कुल नहीं है। नरेंद्र मोदी को रोकना नहीं है, क्योंकि केजरीवाल को खत्म करना पहले है। क्योंकि नरेंद्र मोदी को लगता है कि केजरीवाल को अगर खत्म नहीं करेंगे, वो बाकी स्टेट्स में जाकर के जो कांग्रेस की जो साक्ष्य भक्ति थी 100-150 आम आदमी की, उसकी जो राजनीति जो कांग्रेस को नुकसान पहुंचाने वाला था, वो अब सब कम पहुंचा पाएगा। तो अपने कांग्रेस के नुकसान को कम करने के लिए केजरीवाल को समर्थन दे रहे हैं, ना कि मोदी को रोकने के लिए। क्योंकि मोदी जहां भी लड़ेगा वहां पर वो उसका मुकाबला कांग्रेस से है, केजरीवाल से नहीं है। नहीं, लेकिन एक बात, मतलब ये पत्रकारों का सोचना है मणिशंकर अय्यर या जयराम जिस तलखी के साथ नरेंद्र मोदी के खिलाफ कैंपेन करते हुए या जो बोलते हुए कि नहीं उस
किसी भी तरह नरेंद्र मोदी को रोकना है, उसके लिए कोई भी और उसमें अगर अरविंद केजरीवाल अगर आगे होता तो हमें बहुत अच्छा है और हम तो सपोर्ट करके ये करें। ये जो सोच, ये जो बयान जो दे रहे हैं, ये बिल्कुल झूठी दिल्ली के अंदर दिखावे के लिए। दिल्ली के अंदर जो वोटर लिस्ट आई थी जिसमें ओपिनियन पोल हुआ था, उसके अंदर 50% लोग कहते थे कि केजरीवाल सीएम और मोदी पीएम। तो उसमें कहां कांग्रेस का फिट बैठता है? कांग्रेस की स्ट्रेटेजी बड़ी क्लियर है कि केजरीवाल को साख खत्म करके जो केजरीवाल कांग्रेस के वोट ले रहा है, बीजेपी के वोट उसने नहीं लिए, 12% कांग्रेस के वोट दिल्ली में लिए। जो कांग्रेस को जो ज्यादा नुकसान पहुंचाने की कैपेसिटी अरविंद केजरीवाल में, इसको बूझते हुए कांग्रेस हाईकमान उसको खत्म करने में पहले, ताकि वो कांग्रेस के वोट कम काटे, ताकि कांग्रेस के खिलाफ कम बोले और बीजेपी के खिलाफ ज्यादा बोले, और हो सकता है अप्रैल के बाद सरकार गिरा दे। इसलिए केजरीवाल कहां मोदी का मुकाबला करेंगे, इसका ये सपना मीडिया वाले दिखा रहे हैं। मीडिया वाले प्रमोट किए जा रहे हैं हर चीज को। केजरीवाल भी समझते हैं मीडिया का और वो सब समझ लें, लेकिन कांग्रेस की, मैं फिर बुनियादी बात कांग्रेस की रणनीति, मैंने पहले दोबारा राहुल गांधी ने भी ये कहा कि हमें इससे सीखना चाहिए। कुल मिला के हर कोई अरविंद केजरीवाल या आपसे अभिभूत नजर आता है कांग्रेस में। तो प्रेशर बढ़ रहा है पब्लिक ओपिनियन, सिविल सोसाइटी का आपका मुकाबला इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि मैं बार पॉइंट करना चाहता हूं, कांग्रेस का ये है कि कांग्रेस को नुकसान जो केजरीवाल पहुंचा सकता था उसका समर्थन करके, उसको प्रमोशन करके कांग्रेस का नुकसान कम किया जाए और उसकी क्रेडिबिलिटी को समाप्त किया जाए, ये उसका ऑब्जेक्टिव है। ये पहला इसका ऑब्जेक्टिव यही है। मोदी से तो निपट नहीं सकते। मोदी से कांग्रेस ही निपटेगी, कांग्रेस ही करे। मोदी के मामले पे आउटसोर्स आप नहीं हो रही है। मैं नहीं मानता इस बात को। सिर्फ वो क्रेडिबिलिटी इसकी खत्म करना चाहते हैं, वो पहला प्राथमिकता, और कांग्रेस का नुकसान ताकि वो कम बुलाए, कि कांग्रेस, उनके नेता आजकल कांग्रेस के खिलाफ कम बोलते हैं, बीजेपी के खिलाफ ज्यादा बोलते हैं। जी प्रभु जी, बातचीत को यहीं समाप्त करेंगे। प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा प्रोग्राम अब यहीं खत्म होता है, मुझे इजाजत दीजिए। कल फिर मिलेंगे इसी चैनल पर, इसी समय। प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। मस्जिदुल हराम से नमाज फज्र देखिए रोजाना सुबह 5:30 बजे, सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। मोमिनो खुशियाँ मनाओ, आज है रोज़े खुशी, खुशी है आमद आमद की मुसलसल या रसूल अल्लाह। दुरूदों का चलन है आज पल पल या रसूल अल्लाह। हर सांस मेरी वक्फ दुरूदो सलाम है, दुनिया वो आखिरत की सभी मुश्किलों का हल, आका की सिर्फ एक तवज्जो का नाम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कितने खुशबख्त हैं सरकार को पाने वाले, रोज़े पाक को आंखों में बसाने वाले। मगफरत का रास्ता राहे नजात, मगफरत का रास्ता राहे नजात, राहे नजात और बख्शिशों की रह गुजर नाते। मिलादुन नबी के मौके पर देखिए खुसूसी प्रोग्राम नातिया मुशायरा बरोज मंगल दोपहर 3:30 बजे, सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। ईटीवी उर्दू पर अगला प्रोग्राम आलमी मंजर को पेश करने में ताउन कर रहे हैं। ट्राइड हिल्स की शानदार कामयाबी के बाद अब लाए हैं अमेरिकन टाउनशिप। बंगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा।
ناظرین آداب، ای ٹی وی اردو نیوز میں آپ کا خیر مقدم اور آپ دیکھ رہے ہیں عالمی منظر۔ سب سے پہلے نظر ہیڈ لائنز پر۔ مصر فوجی حمایت والی حکومت کے نئے آئین کے مسودے پر ریفرنڈم کے لیے تیار، اخوان ریفرنڈم کے بائیکاٹ پر قائم۔ تھائی لینڈ میں حکومت مخالف احتجاج ہوا سنگین، فوج کی جانب سے تختہ پلٹے جانے کا خدشہ۔ افغانستان سے امریکی فوجیوں کے انخلا کا اثر پڑ سکتا ہے جموں کشمیر پر، ہندوستان کے فوجی سربراہ نے کیا ہوشیار۔ اور خبروں کی تفصیل۔ مصر میں کل سے شروع ہونے والے ریفرنڈم کو ملک کے طاقتور فوجی سربراہ کی حکومت میں عوام کے اعتماد کے ووٹ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ خیال ہے کہ فوجی سربراہ جنرل عبدالفتاح السیسی نے پچھلے سال 3 جولائی کو فوجی بغاوت کے ذریعے صدر محمد مرسی کی حکومت کو اقتدار سے ہٹا کر حکومت قائم کی تھی۔ اب جس آئین پر ریفرنڈم کرایا جا رہا ہے اسے محمد مرسی اور ان کے حامی اخوان المسلمین کے ذریعے دسمبر 2012 میں منظور کیے گئے آئین کا پلٹ بتایا جا رہا ہے۔ 14 اور 15 جنوری کو ہونے والے ریفرنڈم کے لیے ملک میں سخت ترین حفاظتی انتظامات کے تحت 1,60,000 فوجیوں کے علاوہ 2 لاکھ سے زیادہ پولیس اہلکار تعینات کیے جا رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل بان کی مون پیر کے روز عراق کے دارالحکومت بغداد پہنچے۔ ان کا یہ دورہ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب عراق میں شیعہ اقتدار والے وزیر اعظم نوری المالکی کی حکومت پر سنی اقلیت نے امتیازی سلوک کا الزام عائد کیا ہے اور القاعدہ سے تعلق رکھنے والے ملیٹنٹوں نے ملک کے مغربی ریاست الانبار کے دارالحکومت رمادی اور فالوجہ کے کچھ حصوں پر قبضہ کر لیا ہے۔ بان کی مون کے عراق دورے سے پہلے عراقی حکومت نے کہا تھا کہ سیکریٹری جنرل مختلف علاقائی معاملات پر بات کریں گے، جن میں شام میں جاری بحران بھی شامل ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف پیر کے روز لبنان کے 2 روزہ دورے پر دارالحکومت بیروت پہنچے، جہاں انہوں نے لبنان کے صدر مائیکل سلیمان سے ملاقات کی اور باہمی تعلقات اور علاقائی امور پر بات چیت کی۔ اس دورے میں جواد ظریف لبنان کے نامزد وزیر اعظم تمام سلیم، پارلیمانی اسپیکر نبی بیری اور وزیر خارجہ عدنان منصور سے بھی ملاقات کریں گے۔ جواد ظریف بیروت کے ایک قبرستان بھی گئے، جہاں انہوں نے حزب اللہ کے سابق سیکورٹی چیف عماد مغنیہ کے قبر پر گلہائے عقیدت پیش کیا۔ عماد مغنیہ 2008 میں ایک کار بم دھماکے میں ہلاک ہو گئے تھے۔ ایران جوہری سرگرمیاں محدود کرنے سے متعلق عالمی طاقتوں کے ساتھ ہوئے عبوری معاہدے پر 20 جنوری سے عمل درآمد شروع کرے گا۔ امریکہ نے ایران کے اس فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ جوہری معاملے پر کسی مستقل معاہدے تک پہنچنے کے لیے ابھی بہت کچھ کیا جانا باقی ہے۔ نیوکلیائی معاملے پر ایران اور مغربی ملکوں کے بیچ معاہدے کی تصدیق کرتے ہوئے ایران کے نئے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ معاہدے پر عمل درآمد 20 جنوری سے ہوگا۔ 20 ژانویه یا 30 دی در نظر گرفته شد و مورد توافق دو طرف قرار گرفت که از اون تاریخ ما همزمان اقدامات خودمون رو، هر دو طرف اقدامات خودشون رو شروع بکنن. همه اقدامات همزمان خواهد بود. آنچه که دو طرف تعهد کردن در توافق ژنو، همه اونها از 20 ژانویه همزمان شروع به اجرا خواهد کرد. حالا با یه توضیحاتی که بعضی از اینها داره، ولی اقدامات همزمان خواهد بود و انشالله همه موارد تعلیق تحریم که اونها قرار هست که انجام بدن از همون 20 ژانویه صورت خواهد گرفت۔ برطانیہ، چین، فرانس، جرمنی، روس، یورپی یونین اور امریکہ پر مشتمل گروپ اور ایران کے بیچ گزشتہ جمعے کو اس بات پر رضامندی ہوئی کہ نومبر میں ہوئے معاہدے پر کس طرح سے عمل کیا جائے۔ معاہدے کے تحت ایران اقوام متحدہ کی ایٹمی توانائی ایجنسی کو اپنی نیوکلیائی تنصیبات تک رسائی دے گا۔ معاہدے کے تحت $4.2 بلین مالیت کا ضبط شدہ تیل ایران کو جاری کر دیا جائے گا۔ معاہدے کے تحت ایران کو یورینیم کی افزودگی کو 5% تک محدود کرنا ہوگا۔ یہی نہیں بلکہ اسے 6 ماہ کے اندر اپنا 20% اسٹاک تلف کرنا ہوگا۔ اوباما نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادی ایران کو قابل قدر راحت مہیا کرائیں گی۔ بیورو رپورٹ، ETV نیوز۔
شام میں جاری بحران ختم کرنے کے مقصد سے ہونے والے امن و مذاکرات کے بارے میں بات چیت کے لیے اقوام متحدہ، امریکہ اور روس کے سرکردہ رہنماؤں کی پیر کے روز فرانس کے دارالحکومت پیرس میں میٹنگ ہوئی۔ میٹنگ کا مقصد یہ طے کرنا تھا کہ اسی مہینے سوئٹزرلینڈ میں ہونے والے امن و مذاکرات میں کن ممالک کو شرکت کی دعوت دی جائے گی۔ پیرس میں ہوئی میٹنگ میں شام میں اقوام متحدہ اور عرب لیگ کے خصوصی نمائندے لخدر براہیمی، امریکہ کے وزیر خارجہ جان کیری اور روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے حصہ لیا۔ سابق اسرائیلی وزیراعظم ایریل شرون کی تدفین آج سرکاری اعزاز کے ساتھ جنوبی اسرائیل میں ان کے آبائی فارم ہاؤس میں کر دی گئی۔ 85 سالہ شرون کو ان کے ملک میں بلڈوزر اور ہیرو کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، جبکہ عالم عرب میں انہیں نفرت اور جنگی جرائم کے مرتکب کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ شرون 2006 سے تل ابیب کے ایک اسپتال میں زیر علاج تھے، جہاں ہفتے کے روز ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ تدفین سے پہلے شرون کے اعزاز میں اسرائیلی پارلیمنٹ میں ایک تقریب منعقد کی گئی، جس میں سرکردہ عالمی شخصیات نے شرکت کی، جن میں امریکہ کے نائب صدر جو بائیڈن اور برطانیہ کے سابق وزیراعظم ٹونی بلیئر شامل ہیں۔ کابل میں پولیس چوکی کے نزدیک کیے گئے خودکش حملے میں 2 پولیس اہلکار ہلاک جبکہ 21 زخمی ہوئے ہیں۔ دھماکہ اتنا شدید تھا کہ آس پاس کی عمارتوں اور دکانوں کو بھی نقصان پہنچا۔ طالبان نے اسی حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ افغانستان میں اپریل میں صدارتی انتخابات ہونے ہیں۔ اسی سال کے آخر تک امریکہ کی قیادت والی اتحادی فوج بھی افغانستان سے انخلا کرے گی۔ اس پس منظر میں کابل میں حملوں میں اضافہ ہوا ہے۔ فلپائن میں موسلادھار بارش کے سبب سیلاب کی سی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ مٹی کے تودے کھسکنے اور بارش سے جڑے حادثات میں کم سے کم 13 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ نشیبی علاقوں میں پانی بھرایا ہے، بڑی تعداد میں لوگ پانی میں پھنسے ہوئے ہیں۔ لوگوں کو محفوظ مقام تک پہنچانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جنوب مشرقی ایشیا کے ملک فلپائن میں موسلادھار بارش سے سیلاب آ گیا ہے اور کئی مقامات پر مٹی کے تودے کھسکنے کی اطلاعات ہیں۔ سیلاب اور مٹی کے تودے کھسکنے سے کئی افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ کئی افراد لاپتہ بتائے جاتے ہیں۔ محکمہ آفات ناگہانی کے حکام کے مطابق فلپائن کے جنوب مشرقی علاقے میں آئے تباہ کن سیلاب کے سبب سیلاب متاثرہ علاقوں سے ہزاروں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ سیلاب سے سب سے زیادہ ڈواؤ شہر متاثر ہوا ہے۔ ڈواؤ اورینٹل صوبے میں کئی ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ ڈواؤ اورینٹل صوبے کے پڑوسی ریاست کمپوسٹیلا ویلی میں بھی چند افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ فلپائن کے محکمہ آفات ناگہانی کے ترجمان کے مطابق سیلاب بہت سنگین ہے اور ملک کے 10 ریاستیں سیلاب سے متاثر ہوئی ہیں۔ فلپائن کے سرکاری تخمینے کے مطابق تقریباً 1,32,000 افراد سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں۔ بیورو رپورٹ ETV نیوز۔ عالمی منظر کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ پرائڈ انڈیا کی جانب سے پرائڈ ہلز کی شاندار کامیابی کے بعد اب لائے ہیں امریکن طرز کی ویسٹرن گیٹڈ کمیونٹی امریکن ٹاؤن شپ، جس میں عالیشان گھر صرف 18 لاکھ روپے سے شروع اور اوپن پلاٹ صرف 5,000 روپے فی گز۔ اس کے علاوہ بے شمار ماڈرن ایمنٹیز کے ساتھ سنتوش نگر سے صرف 7 منٹ کے فاصلے پر امریکن ٹاؤن شپ۔ قدرتی طور پر آپ کے بالوں کی دیکھ بھال کے لیے سب سے مفید حبیب سینا آملہ ڈرنک راج اور برہمی سے بھرپور حبیب سینا۔ نیشنل بال پینٹنگ کے فائنل مقابلے میں لکی، پپو اور چھٹکاؤ نے حصہ لیا۔ جہاں لکی نے چاک مٹی، پپو نے POP، وہیں چھٹکاؤ نے جے کے وال پٹی کا بیس بنایا اور کم پینٹ کا استعمال کرتے ہوئے دیوار کو سب سے اسموتھ اور خوبصورت فنش دیا اور یہ پرتیوگتا جیت۔ وائٹ سیمنٹ والی جے کے وال پٹی از دا بیسٹ۔ سیلر سے بھی پپڑی کا کوئی چانس نہیں ہوتا، دیواریں بول اٹھیں گی۔ جوڑوں کا درد اور ماس پیشیوں میں کمزوری، یہ سب ہے تو نورانی تیل بھی تو ہے۔ ڈھکن پر نینی کا مشہور اور ایکو ٹریڈ مارک دیکھ کر ہی خرید۔ سے واہ کیا بات ہے۔
مومنوں خوشیاں مناؤ آج ہے روز خوشی سبحان اللہ خوشی ہے آمد آمد کی مسلسل یا رسول اللہ درودوں کا چلن ہے آج پل پل یا رسول اللہ ہر سانس میری وقت درود و سلام ہے دنیا و آخرت کی سبھی مشکلوں کا حل آقا کی صرف ایک توجہ کا نام سبحان اللہ سبحان اللہ کتنے خوش بخت ہیں سرکار کو پانے والے روزے پاک کو آنکھوں میں بسانے والے مغفرت کا راستہ راہ نجات مغفرت کا راستہ راہ نجات اور بخششوں کی رہ گزر ناتے میلاد النبی کے موقع پر دیکھیے خصوصی پروگرام نعتیہ مشاعرہ بروز منگل دوپہر 3:30 بجے صرف ETV اردو پر. ETV اردو نیوز میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم اور آپ دیکھ رہے ہیں عالمی منظر. تھائی لینڈ میں حکومت مخالف احتجاج نے شدت اختیار کر لی ہے. ملک دارالحکومت بینکاک میں آج زبردست احتجاجی ریلی نکالی گئی. احتجاجیوں نے 2 فروری کو ہونے والے عام انتخابات سے قبل ینگلک شناوترا حکومت کی تحلیل کا پرزور مطالبہ کیا. سیاسی مبصرین نے تھائی لینڈ میں فوج کی جانب سے تختہ پلٹے جانے کا خدشہ بھی ظاہر کیا ہے. تھائی لینڈ میں 2 فروری کو ہونے والے عام انتخابات سے قبل موجودہ حکومت کو تحلیل کرنے کا مطالبہ کر رہے احتجاجیوں نے دارالحکومت بینکاک میں کئی سڑکوں پر ڈیرا ڈال دیا ہے. احتجاجیوں نے سڑکوں پر رکاوٹیں کھڑی کر دی ہیں اور اہم چوراہوں کو اپنے قبضے میں لے لیا ہے. حکومت نے نظم و نسق قائم رکھنے کے لیے 18,000 سیکیورٹی اہلکاروں کو مورچے پر تعینات کر دیا ہے. احتجاجی نومبر 2013 سے مسلسل اپنی مہم چلا رہے ہیں. ان کا مطالبہ ہے کہ وزیر اعظم ینگلک شناواترا ملک کی باغ ڈور چھوڑ دیں. احتجاجیوں کا الزام ہے کہ ینگلک شناواترا اپنے بھائی اور سابق وزیر اعظم تھکسن شناواترا کی کٹ پتلی کی طرح کام کر رہی ہیں. تھکسن کو 2006 میں فوج نے معزول کر دیا تھا اور وہ خود ساختہ طور پر جلاوطن ہو گئے تھے. احتجاجیوں کا دعویٰ ہے کہ تھکسن کی معاون جماعتوں کی عوام کو لبھانے والی پالیسیوں سے ملک کی جمہوریت کو نقصان پہنچ رہا ہے. حالانکہ تھکسن کی معاون جماعتوں کو دیہی ووٹروں کی حمایت حاصل ہے اور تھائی لینڈ کی پارلیمنٹ میں انہیں اکثریت بھی حاصل ہے. تھائی لینڈ کی اہم اپوزیشن جماعت 2 فروری کو ہونے والے عام انتخابات کا بائیکاٹ کر رہی ہے. حکومت مخالف احتجاجی ینگلک شناواترا سے عہدہ چھوڑنے کا مطالبہ کر رہے ہیں، جبکہ وزیر اعظم ینگلک شناواترا نے احتجاجیوں سے جمہوری عمل کا احترام کرنے اور انتخابات میں حصہ لے کر اگلی حکومت تشکیل دینے کی اپیل کی ہے. تھائی لینڈ میں پچھلے سال کے آخر میں شروع ہوئے احتجاج کے دوران اب تک کئی افراد ہلاک ہو چکے ہیں. احتجاجیوں نے اب اہم وزارتوں کا محاصرہ کرنے اور ان کی بجلی سپلائی منقطع کرنے کا منصوبہ بنایا ہے. صورتحال کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے حکومت نے تقریباً 150 اسکولوں کو بند کرنے کا حکم دے دیا ہے. احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ جب تک ان کا مطالبہ تسلیم نہیں کر لیا جاتا اس وقت تک سڑکوں کی ناکہ بندی جاری رہے گی، لیکن وہ ہوائی اڈوں سمیت نقل و حمل کے دیگر عوامی ذرائع کو نشانہ نہیں بنائیں گے. مظاہرین کے لیڈر سوتیپ توک سوبان نے اس احتجاج کو عوامی احتجاج قرار دیا ہے. سوتیپ پہلے اپوزیشن لیڈر رہ چکے ہیں. سوتیپ کے مطابق احتجاجیوں کی نگاہ میں ینگلک شناواترا وزیر اعظم نہیں ہیں. اس بیچ فوج نے ملک میں تخت پلٹے جانے کے امکان سے انکار نہیں کیا ہے. کچھ لوگوں کو خدشہ ہے کہ تنازع کے شدت اختیار کر جانے پر فوج مداخلت کر سکتی ہے. تھائی لینڈ میں فوج پہلے بھی کئی بار تخت پلٹ چکی ہے. بیورو رپورٹ ETV نیوز. امریکہ میں اندرون ملک پرواز پر ایک مسافر بردار ہوائی جہاز ایک غلط ایئرپورٹ پر لینڈ کر گیا. ہوائی جہاز میں 124 مسافر اور عملے کے 5 ممبر سوار تھے. ہوائی جہاز کو شکاگو سے
मिसूरी के ब्रैनसन एयरपोर्ट पर उतरना था, ताहम हवाई जहाज इस एयरपोर्ट से 7 मील दूर टेनी काउंटी एयरपोर्ट पर उतर गया। गलत एयरपोर्ट पर लैंडिंग के बावजूद अगरचे कोई नाखुशगवार वाकया पेश नहीं आया, ताहम जिस एयरपोर्ट पर हवाई जहाज उतरा उसका रनवे ब्रैनसन एयरपोर्ट के रनवे से आधा है। मुतल्लिका एयरलाइन के तर्जुमान ने कहा कि अभी इस बात की कोई इत्तला नहीं है कि हवाई जहाज गलत एयरपोर्ट पर क्यों उतरा, जबकि इंतजामिया ने कहा है कि मामले की तफ्तीश की जा रही है। अमेरिका की रियासत वेस्ट वर्जीनिया में एल्क नदी के पानी में केमिकल मिल जाने से पैदा हुई आलूदगी के बायस पीने के पानी की किल्लत बदस्तूर जारी है। पानी आलूदा हो जाने से तकरीबन 3 लाख अफराद मुतासिर हुए हैं। वफाकी और रियासती हुकूमतों ने शहरियों को पीने का पानी मुहैया कराने के मकसद से रियासती दारुल हुकूमत में 3 मराकज कायम किए हैं, जहां लोगों को मुफ्त पानी फराहम किया जा रहा है। लेकिन इसके बावजूद इलाके में पीने के पानी के अलावा आम इस्तेमाल के लिए भी पानी की शदीद किल्लत की इत्तलात है। Devastating. My employees cannot work. We can't serve the public any food. I've turned away about 80 customers this morning already. हिंदुस्तानी वजारत खारजा ने इस बात की तस्दीक की है कि नई दिल्ली में अमरीकी सिफारत खाने का एक मेंबर हिंदुस्तान से रवाना हो गया है। ख्याल है कि सीनियर हिंदुस्तानी सिफारतकार दिव्यानी खोबरागड़े के साथ अमरीका में की गई बदसलूकी पर बरहम हिंदुस्तान ने नई दिल्ली में वाक़ अमरीकी सिफारत खाने के एक मेंबर को मुल्क छोड़ने को कहा था। नई दिल्ली में वजारत खारजा के तर्जुमान ने सहाफियों को बताया कि हिंदुस्तान की दरख्वास्त के मुताबिक अमरीका ने अपने सिफारत खाने से अपने एक सिफारतकार को मुल्क वापस बुला लिया है। ख्याल है कि हिंदुस्तान ने यह इक़दाम अमेरिका से दिव्यानी खोबरागड़े के एक्सपल्शन के बाद किया है। In accordance with our requests, a diplomat from the US mission who left yesterday. I am not going to engage in a public discussion about who was expelled because I indicated to you that we had requested for a withdrawal of a diplomat who was involved in the processes at that time leading to the case that was under consideration, and that is the Devyani Khobragade case, which led to a unilateral action on the part of the United States. नजरालवी मंजर का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन एक छोटे से वक्फे की बात। भाग दौड़ भरी जिंदगी, स्ट्रेस, जंक फूड, पॉल्यूशन, नतीजा हर वक्त थकान, कमजोरी और अपनों से बढ़ती दूरी। खोया हुआ जोश और ताकत वापस पाएं। हमदर्द हमदोजीन से शिलाजीत, केसर, अंबर, अश्वगंधा और मूसली जैसी 22 मुफीद जड़ी बूटियों से बना फार्मूला बनाए आपको अंदर से मजबूत। तो हमदोजीन के साथ रहें हमेशा तैयार एक बेहतर जिंदगी के लिए रोजाना। हमदर्द हमदोजीन हर्बल रिवाइटलाइजर मर्दों के लिए। कुदरती तौर पर आपके बालों की देखभाल के लिए सबसे मुफीद हबीब सेना, आंवला, भृंगराज और ब्रह्मी से भरपूर हबीब सेना। छोड़ो का दर्द, पीठ दर्द, नूरामेड जोड़ों और बदन दर्द से तुरंत और लंबा आराम। याद रखिए, दर्द है तो नूरामेड है ना। मोमिनो खुशियाँ मनाओ, आज है रोज़े खुशी, खुशी है आमद आमद की मुसलसल या रसूल अल्लाह। दुरूदों का चलन है आज पल पल या रसूल अल्लाह। हर सांस मेरी वक्फ दुरूदो सलाम है, दुनिया वो आखिरत की सभी मुश्किलों का हल, आका की सिर्फ एक तवज्जो का नाम है। सुभान अल्लाह, सुभान। कितने खुशबख्त हैं सरकार को पाने वाले, रोज़े पाक को आंखों में बसाने वाले। मगफरत का रास्ता राहे नजात, मगफरत का रास्ता राहे नजात, राहे नजात और बख्शिशों की रह गुजर नाते। मिलादुन नबी के मौके पर देखिए खुसूसी प्रोग्राम नातिया मुशायरा बरोज मंगल दोपहर 3:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर।
ETV اردو نیوز میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم اور آپ دیکھ رہے ہیں عالمی منظر۔ آرمی چیف جنرل بکرم سنگھ نے کہا ہے کہ 2014 میں افغانستان سے امریکی فوجیوں کے انخلا کا اثر جموں کشمیر پر پڑ سکتا ہے۔ جنرل بکرم سنگھ دہلی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ آرمی چیف نے افسپا کے ساتھ کسی بھی طرح کی چھیڑ چھاڑ کی مخالفت کی۔ certain amount of spillover